सब्सक्राइब कीजिए शान रजा चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। मुजद्दिद अल्फसानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के बच्चे एक मौलवी साहब के पास मदरसा पढ़ते थे, एक मौलवी साहब के पास इल्म हासिल करते थे। मौलवी साहब हजरत मुजद्दिद अल्फसानी रदी अल्लाह ताला अन्हु से मिलने के लिए आते हैं। जब मुलाकात के लिए आए तो उस वक्त हजरत मुजद्दिद अल्फसानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने मौलवी साहब की तरफ कोई तवज्जो नहीं की, उनको कोई रिस्पेक्ट नहीं दिया, उनको कोई इज्जत नहीं दी। मौलवी साहब थोड़ी देर रुक करके चले गए। जब चले गए तो उस वक्त तो बच्चों ने कहा, अब्बा जान हमारे उस्ताद आपसे मिलने के लिए आए थे, आपने कोई तवज्जो नहीं की, आपने उनको कोई इज्जत नहीं दी, आपने उनको कोई जो है वो अहमियत नहीं दी। हजरत मुजद्दिद अल्फसानी शेख अहमद सरहिंदी फरमाते हैं, मेरे बेटो मैं उसको कैसे इज्जत देता, उसकी पेशानी पर लिखा था कि ये जहन्नमी है, मैंने उसकी पेशानी पर उसकी तकदीर को पढ़ लिया है, उसकी तकदीर को मैंने पढ़ा। अरे एक जन्नती सरहिंदी जो है वो किसी जहन्नमी को इज्जत और वकार कैसे दे सकता है, उसकी पेशानी पर जहन्नमी लिखा था, इसलिए मैंने उसको कोई इज्जत नहीं दिया। बच्चे कदम पकड़ लेते हैं, अब्बा जान अगर हमारा उस्ताद जहन्नम में जाएगा तो आप जैसे बाप का फायदा किसको मिलेगा, आप कुछ कीजिए ताकि हमारे उस्ताद की तकदीर बदल जाए। अल्लाह अकबर। हजरत मुजद्दिद अल्फसानी फरमाते हैं, पेशानी पे तकदीर पढ़ना तो अल्फसानी का काम है, तकदीर बदल नहीं सकता। ये कुदरत अल्लाह ने वलियों में सरकार गौस पाक को अता फरमाई। तकदीर की 3 किस्में हैं और उसमें भी कई किस्में बयान की गई है। बास तकदीरें तो वो है जो हमारी अपनी दुआ से बदल जाती है, बास तकदीरें वो है जो औलिया अल्लाह के इशारे से बदलती है, जो हमारी दुआओं से न बदले, जो आम वलियों की दुआओं से न बदले, उस तकदीर को गौसे पाक बदल दिया करते हैं। मुजद्दिद अल्फसानी कहते हैं कि मैं आज की रात सरकार गौस पाक की बारगाह में अर्जी पेश करूंगा, अगर वो तवज्जो कर दें तो तुम्हारे उस्ताद का बेड़ा पार हो सकता है। ये बात मुजद्दिद अल्फसानी कब कर रहे हैं? लोग कहते हैं ठीक है चलो मान लिया कि गौसे पाक जब जमीन के ऊपर हयात थे तो कोई उनसे मदद मांगता था, वो मदद कर देते थे, लेकिन अब तो वो कब्र में हैं, अब मदद थोड़ी कर सकते हैं। बल्कि यहां तक कुछ जालिम कहते हैं अब तो वो मजबूर हो गए। जालिम वो तेरा मुक्तदा होगा जो मरने के बाद मजबूर होता है। हमारा गौस वो है, कुदरत वाले खुदा ने मेरे गौस को कुदरत अता फरमाई। हमारे इमाम आला हजरत कहते हैं, बंदा कादिर का भी कादिर भी है अब्दुल कादिर। कादिर का बंदा अब्दुल कादिर को भी अल्लाह ने कुदरत अता फरमाई है। उनकी कुदरत को कोई क्या जाने। इसीलिए तो आला हजरत ने कहा ना, शुक्र के जोश में जो है वो तुझे क्या जाने। ये शुक्र जो है ना, शुक्र विलायत की एक मंजिल होती है, विलायत की 28 मंजिलें हैं, उसमें से विलायत की एक मंजिल हालत शुक्र है, यानी अल्लाह की मोहब्बत में वली इतना गुम होता है कि उसको अपने आप की खबर नहीं रहती। तो आला हजरत कहते हैं शुक्र के जोश में जो है वो तुझे क्या जाने। अगर वो वली भी है ना और वो वली आलमे शुक्र में है तो भी उन्हें क्या खबर कि गौस पाक क्या है। किससे पूछा जाए गौस पाक का मर्तबा तो कहते हैं शुक्र के जोश में जो है वो तुझे क्या जाने, खिज्र के होश से पूछे कोई रुतबा तेरा। अगर पूछना है तो जनाबे खिज्र से पूछो कि मेरे गौस को अल्लाह ने क्या शान अता की है। और गौस पाक की शान हजरत खिज्र अलैहिस्सलाम ने यूं बयान की है कि जितनी उम्मतें गुजर चुकी है उन उम्मतों में और उम्मते मुहम्मदिया में गौसे पाक जैसा वली न पैदा हुआ है न इमाम मेहदी तक पैदा हो सकता है। ये हजरत खिज्र फरमा रहे हैं, खिज्र के होश से पूछे कोई रुतबा तेरा। ये खिज्र के होश से पूछो कि अल्लाह ने मेरे गौस को क्या शान अता की है। तो अर्ज ये कर रहा था, हजरत मुजद्दिद अल्फसानी ने फरमाया, बेटो आज की रात
میں غوث پاک کی بارگاہ میں عرضی پیش کروں گا، اگر وہ کرم کر دے تو تمہارے استاد کا بیڑا پار ہو جائے گا۔ کب کہا؟ غوث پاک کے پردہ فرمانے کے 450 سال کے بعد کہا۔ غوث پاک نے پردہ فرمایا 561 ہجری میں، اور مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ کا زمانہ جو ہے وہ 11ویں صدی ہے۔ آپ غور فرمائیں، وہ اپنی صدی میں کہہ رہے ہیں اور کہ میں غوث پاک کی بارگاہ میں عرضی پیش کروں گا۔ وہ سرہند میں ہیں، غوث پاک کا مزار بغداد میں ہے، تو کہاں سے عرضی پیش کریں گے؟ تو پتہ چلا ہند میں رہ کر غوث پاک کو مدد کے لیے پکارنا یہ کسی مولوی کا طریقہ یا بدعت نہیں ہے، یہ مجدد الفسانی جیسے ولی کی سنت ہے۔ کہتے ہیں کہ میں رات عرضی پیش کروں گا، وہ توجہ کریں۔ اسی لیے تو اشۃ اللمعات میں، یہ اشۃ اللمعات مشکات شریف کی شرح ہے، اور اس کو لکھنے والی ذات شیخ عبدالحق محدث دہلوی کی ہے۔ شیخ عبدالحق محدث دہلوی وہ محدث ہیں کہ جنہوں نے علم حدیث ہندوستان کی سرزمین پر پھیلایا ہے، اور یہ محدث کوئی معمولی محدث نہیں ہے۔ شیخ عبدالحق محدث دہلوی وہ محدث ہے کہ جس وقت مدینہ منورہ میں تھے، آقا نے فرمایا عبدالحق ہندوستان جا کر میرے دین کی خدمت کرو۔ عرض کیا یا رسول اللہ، آپ کے بغیر دل نہیں لگتا، مدینہ چھوڑ کر کیسے جاؤں؟ آقا نے فرمایا عبدالحق مدینے میں رہتے ہو اور میری یاد آتی ہے تو میرے مزار پر آتے ہو، ہند جا کر دین کی خدمت کرو، جب وہاں میری یاد آئے گی سر جھکا لیا کرنا، میرا دیدار کر لیا کرو۔ وہ محدث دہلوی اشۃ اللمعات میں لکھتے ہیں کہ غوث پاک آج بھی اپنی قبر سے زندوں کی طرح تصرف کرتے ہیں، اپنے ماننے والوں کی مدد کرتے ہیں۔ ہمارے پاس حوالہ اتنا مضبوط ہے کہ شیخ عبدالحق جیسا محدث جس کے علم حدیث پر کیا اپنے کیا پرائے سب کو ناز ہے۔ اور آپ کو بتاؤں، یہ تو شیخ عبدالحق ہے، ابن تیمیہ جیسا آوارہ محدث شاید ہی دنیا میں کوئی ہوا ہوگا۔ ابن تیمیہ اپنے مجموع الفتاوی میں لکھتے ہیں جیسے سورج اور چاند کے وجود کا انکار نہیں کیا جا سکتا، ویسے عبد القادر جیلانی کی ولایت کا انکار نہیں کیا جا سکتا۔ وہ نہ ماننے والا آدمی بھی میرے غوث کو مانتا ہے، میرے غوث کی ولایت کا انکار نہیں کرتا، کیونکہ جانتا ہے کہ جو ان سے لڑتا ہے وہ مٹا دیا جاتا ہے۔ بہرحال اس کی تفصیل نہیں، تو حضرت مجدد الفسانی فرماتے ہیں میرے بیٹو، اگر رات کو وقت ملا تو میں عرض کروں گا۔ صبح ہو گئی، پتہ نہیں کیا ہوا، صبح کو پھر مولوی صاحب آئے۔ حضرت مجدد الفسانی نے اس مولوی صاحب کو اپنے سینے سے لگا لیا۔ بیٹوں نے عرض کیا ابا جان، کل تو کوئی عزت نہیں دی، کل کوئی آپ نے اس کو اہمیت نہیں دی، آج استاد جیسے ہی آیا آپ نے اس کو سینے سے لگا لیا۔ حضرت مجدد الفسانی فرماتے ہیں بیٹو کیا کروں، کل اس کی پیشانی پر جہنمی لکھا ہوا تھا، آج جب صبح کو اس کی پیشانی دیکھا تو اس کی پیشانی پر جنتی لکھا ہوا تھا۔ بیٹوں نے کہا ابا ایک رات میں جہنمی جنتی کیسے بن گیا؟ تو حضرت مجدد صاحب فرماتے ہیں رات کو بغداد کے تاجدار کی بارگاہ میں نے عرضی کی تھی کہ میرے بیٹوں کے استاد کی تقدیر بدل دے، پوری رات کے اندر میرے گوشت نے جہنمی کو جنتی بنا دیا۔ اسی لیے اعلیٰ حضرت کہتے ہیں میری تقدیر بری ہو تو بھلی کر دے کے ہے، میری تقدیر بری ہو تو بھلی کر دے کے ہے، محو اس بات کے دفتر پہ کروڑا تیرا۔ یا غوث اعظم اگر ہماری تقدیر بری ہے تو اس کو بھلی کر دیجیے، کیونکہ اللہ نے آپ کو تقدیر کے دفتر پر اختیار عطا فرمایا ہے۔